बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह ताला के करम फजल और उसके शुक्र के साथ एक और ख़ूबसूरत वीडियो में आपको खुशामदीद कहता हूँ। जी तो दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस वक्त मदीना शरीफ में मौजूद हूँ। दोस्तों, आज की जो वीडियो है ना वो बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही आउट क्लास वीडियो होने वाली है। आज मैं आपको मदीना शरीफ में मरकज़िया में बहुत अच्छे अच्छे होटल जो है ना वो दिखाने वाला हूँ। कोशिश करूँगा कि आपको आज की वीडियो में जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा होटल में दिखाऊँ। जो होटल इस वक्त अवेलेबल हैं, दिसंबर में, जनवरी में, फरवरी में एडवांस बुकिंग करवानी है तो आप इन होटल्स में करवा सकते हैं। ये मरकज़िया में है और वॉकिंग डिस्टेंस पे है। 100 मीटर, 50 मीटर और 200 मीटर पे ये होटल है मरकज़िया में, और बहुत ही आउट क्लास होटल हैं। 3 स्टार, 4 स्टार और 5 स्टार होटल में दिखाने वाला हूँ और आपको बताऊँगा कि इनकी इस वक्त जो है ना इनका रेंट क्या है, और अगर आपने एडवांस बुकिंग करवानी तो आप करवा सकते हैं। ये देखें जी, बहुत ही खूबसूरत मनाज़र है माशाल्लाह से। अभी जो है ना नमाज असर अदा की है मस्जिद नबी शरीफ में, और अभी जो है ना मैं आपको लेके जा रहा हूँ होटल्स की तरफ। कौन कौन से होटल मैं आपको दिखाने वाला हूँ, मुकम्मल लोकेशन बताऊँगा, कौन कौन से होटल किस जगह पे हैं, कौन सी लोकेशन पे हैं। जी तो दोस्तों, आपने आज की वीडियो जो है ना वो पूरी देखनी है। वीडियो बड़ी ही ज़बरदस्त होने वाली है, बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। जी तो दोस्तों, जो लोग उम्रा पे आ रहे हैं या आना चाहते हैं या आने का इरादा है, उनके लिए ये वीडियो बड़ी ही ज़बरदस्त होने वाली है, बड़ी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। तो आपने आज की वीडियो जो है ना वो पूरी देखनी है। होटल बुकिंग करवाने से पहले मेरी आपने ये वीडियो ज़रूर देखनी है ताकि आपको आसानी रहे। अच्छा जी दोस्तों, ये देखें, ये है गेट नंबर 301। आप देख सकते हैं, ये है गेट नंबर 301। जी तो दोस्तों, मैं इस वक्त मौजूद हूँ 301 नंबर गेट पे, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली साइड पे। 301 नंबर गेट के सामने एक 5 स्टार होटल है, मैं आपको वो दिखाने वाला हूँ। बहुत ही आउट क्लास होटल, सिर्फ़ और सिर्फ 100 मीटर डिस्टेंस पे है। तो मैं आपको अभी वहाँ लेके जा रहा हूँ और दिखाता हूँ कि वो होटल किस जगह पे है, किस लोकेशन पे है। 301 नंबर गेट से आप जैसे ही निकलते हैं तो बिल्कुल सामने जो है ना वो होटल है 5 स्टार। अभी आपको मैं वहाँ लेके जा रहा हूँ और दिखाता हूँ कि वो कौन सा होटल है। ये देखें, बिल्कुल जी हम पहुँच गए हैं। ये देखें, ये होटल है क्राउन प्लाजा, ये आप देख सकते हैं। जी तो दोस्तों, ये देखें, सामने म्यूज़ियम पार्क है। 301 नंबर गेट से आप जैसे निकलते हैं म्यूज़ियम पार्क है, और म्यूज़ियम पार्क के बिल्कुल सामने जो है ना ये होटल है जी। ये देख सकते हैं आप, क्राउन प्लाजा, क्राउन प्लाजा होटल। जी तो दोस्तों, ये देखें, अभी मैं मौजूद हूँ 310 नंबर गेट के बिल्कुल सामने। ये है 310 नंबर गेट, और छतरियाँ जो है ना वो क्लोज़ हो रही हैं। बहुत ही खूबसूरत मनाज़र है माशाल्लाह। जी तो दोस्तों, अभी मैं मौजूद हूँ 310 नंबर गेट के बिल्कुल सामने, और 310 नंबर के सामने जो है ना 2-3 होटल आपको दिखाने वाला हूँ। वॉकिंग डिस्टेंस पे है, सिर्फ़ और सिर्फ 100 मीटर डिस्टेंस पे हैं। तो मुकम्मल लोकेशन के साथ बता रहा हूँ कि ये होटल किस जगह पे है। 310 नंबर गेट से जैसे ही आप बाहर निकलते हैं तो बहुत ही खूबसूरत मनाज़र है माशाल्लाह। ये देखें, बहुत ही प्यारी मस्जिद है, मस्जिद अल गुमामा। ये देखें माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत मनाज़र है। मस्जिद अल गुमामा है माशाल्लाह, और मस्जिद अल गुमामा के बिल्कुल साथ जो है ना मस्जिद अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के नाम से जो मस्जिद है वो है माशाल्लाह, और बहुत ही खूबसूरत मनाज़र। ये देखें दोस्तों, ये है मस्जिद अली रज़ी अल्लाह अन्हु के नाम से जो मस्जिद है, ये वो मस्जिद है। बिल्कुल आपने मस्जिद अली रज़ी अल्लाह अन्हु के पास जो है ना आपने आना है, और बिल्कुल सामने होटल है मियास होटल, वो देखें, फंदक मियास होटल, वो देखें, बहुत ही आउट क्लास होटल है। इस तरफ जो है ना 309 नंबर गेट है, ठीक है जी, इस तरफ से भी आप आ सकते हैं, और बिल्कुल सामने जो है ना 310 नंबर गेट है, इधर से भी आ सकते हैं। ये देखें, आप लोकेशन देख लें माशाल्लाह से। सामने होटल है मियास होटल। जी दोस्तों, मैं आपको जो होटल दिखा रहा हूँ वो 3 स्टार और 4 स्टार कैटेगरी के होटल हैं, आउट क्लास होटल हैं और लो बजट होटल है, यानी कि बिल्कुल मुनासिब प्राइस में आपको मिल जाएंगे। बहुत ही खूबसूरत मनाज़र माशाल्लाह। और ये देखें, अभी मैं आ गया हूँ जी, बहुत ही आउट क्लास होटल है जी, फंदक मिराजुल सलाम, वो देखें, मिराजुल सलाम होटल देखें, बिल्कुल आप देख सकते हैं सामने। देखें मार्केट माशाल्लाह, लोग शॉपिंग वगैरह कर रहे हैं। और ये होटल है सामने अल मुख्तारा डायमंड होटल, ये देखें, अल मुख्तारा डायमंड होटल, मिराजुल सलाम होटल, बहुत ही ज़बरदस्त आउट क्लास होटल है जी, बहुत बड़ा होटल है मिराजुल सलाम होटल। ये देखें, सामने जो है ना 310 नंबर गेट है। 310 नंबर गेट से आपने आना है
اور یہ بالکل سامنے جو ہے نا ہوٹل ہے فندق مراج السلام۔ جی تو دوستو اگر آپ کو مدینہ شہر میں 3 سٹار 4 سٹار اور 5 سٹار کیٹیگری کے ہوٹل چاہیے تو آپ لے سکتے ہیں، بہت ہی مناسب پرائز میں لو بجٹ ہوٹل جو ہے نا بالکل ڈسکاؤنٹ آفر میں آپ کو ملیں گے۔ اگر آپ نے ایڈوانس بکنگ کروانی ہے تو آپ ایڈوانس بکنگ جو ہے نا وہ کروا سکتے ہیں۔ بہت ہی اچھے اور آؤٹ کلاس ہوٹل جو ہے نا وہ اویلیبل ہیں۔ دسمبر میں، جنوری میں، فروری میں، رمضان کی بکنگ بھی جو ہے نا ہم کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں بہت ہی زبردست قسم کے جو ہوٹل ہیں، المختارہ ڈائمنڈ بھی ہے، یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں دوستو المختارہ ڈائمنڈ ہوٹل مل جائے گا آپ کو، یہ دیکھ لیں آپ، مراج السلام مل جائے گا۔ اس کے علاوہ اور بہت سارے ہوٹل ہیں جی۔ جی تو دوستو یہ دیکھیں، یہ ہے 365 نمبر گیٹ، آپ دیکھ سکتے ہیں مسجد نبوی کا 365 نمبر گیٹ۔ 365 نمبر گیٹ سے جیسے ہی ہم باہر نکلتے ہیں تو سامنے آپ کو جو ہے نا یہ جنت البقیع کی دیوار نظر آ رہی ہے۔ ہم نے جانا اس طرف جو ہے نا بہت آؤٹ کلاس ہوٹل ہیں اس طرف۔ جی تو دوستو ابھی میں آپ کو ہوٹل دکھانے والا ہوں 365 نمبر گیٹ سے۔ ہم جیسے باہر نکلتے ہیں تو بہت اچھے ہوٹل جو ہے نا وہ ہیں اس طرف، میں آپ کو دکھاتا ہوں وہ کون سے ہوٹل ہیں۔ یہ دیکھیں جی، بہت ہی زبردست قسم کے ہوٹل ہیں، یہ دیکھیں۔ سامنے ہوٹل ہے گلنار طیبہ ہوٹل، بہت ہی زبردست قسم کا ہوٹل ہے گلنار طیبہ، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ بہت ہی زبردست ہوٹل ہے گلنار طیبہ۔ یہ دیکھیں جی، یہ بہت ہی پیارا ہوٹل ہے روز ہالیڈے، بہت ہی آؤٹ کلاس قسم کا ہوٹل ہے روز ہالیڈے۔ اچھا جی دوستو یہ دیکھیں، ایک بہت ہی آؤٹ کلاس ہوٹل ہے، اویلیبل ہے، آپ کو مل جائے گا، فندق مختارہ ہوٹل۔ یہ دیکھیں جی، بہت ہی زبردست آؤٹ کلاس المختارہ پلازا ہوٹل، آپ دیکھ سکتے ہیں جی، بہت ہی زبردست، بہت ہی آؤٹ کلاس۔ یہ دیکھیں جی المختارہ پلازا۔ تو دوستو یہ المختارہ پلازا جو ہے نا 365 نمبر گیٹ سے ہم جیسے باہر نکلتے ہیں تو جنت البقیع کی دیوار کے ساتھ آپ نے آنا ہے تو آپ کو یہ ہوٹل ملے گا۔ یہ دیکھیں بہت ہی آؤٹ کلاس ہوٹل ہے المختارہ پلازا۔ جی تو دوستو جیسے ہی ہم 365 نمبر گیٹ سے باہر نکلتے ہیں تو آپ نے جو ہے نا البیک والی سائڈ پہ آنا ہے۔ البیک والی سائڈ پہ ایک بہت ہی زبردست آؤٹ کلاس ہوٹل ہے مراج طیبہ، مراج طیبہ ہوٹل، بہت ہی آؤٹ کلاس۔ ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ مراج طیبہ ہوٹل جو ہے نا وہ کس لوکیشن پہ، یہ دیکھیں آپ، بہت ہی آؤٹ کلاس ہوٹل ہے مراج طیبہ ہوٹل۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھیں 365 نمبر گیٹ سے آپ نے آنا ہے اس طرف، جنت البقیع والی دیوار کے ساتھ آپ نے آنا ہے۔ یہ دیکھیں سامنے، اور یہ ہوٹل ہے جی مراج طیبہ ہوٹل، اور اس کی بیک سائڈ پہ بالکل وہ دیکھیں سامنے البیک ہے، اس کی بیک سائڈ پہ جو ہے نا البیک ہے، بہت بڑا ہوٹل ہے، یہ دیکھیں آپ۔ جی تو ویورز ابھی بات کر لیتے ہیں پرائز کی۔ دسمبر میں جو ہے نا ابھی اویلیبلٹی کا بہت زیادہ ایشو ہے، آپ سب دوستوں کو پتہ ہوگا کہ ابھی جو ہے نا دسمبر میں کافی زیادہ ایشو آ رہا ہے اویلیبلٹی کا، کیونکہ یورپ میں چھٹیاں ہوئی ہیں بچوں کو اور عرب کنٹری میں بچوں کو چھٹیاں ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے پرائز کافی زیادہ اپ ہو گئی ہے دسمبر میں۔ تو اس لیے جو بھی ہوٹل آپ کو چاہیے ہوگا اس کی آپ نے مجھے واٹس ایپ پہ چیک ان ڈیٹ، چیک آؤٹ ڈیٹ سینڈ کرنا ہے، لکھ کے بھیجنا ہے۔ اس کے بعد اس کی کیوری بھیجیں گے ہوٹل اور چیک کروائیں گے کہ آیا کہ وہ اس ہوٹل میں اویلیبلٹی ہے یا نہیں ہے۔ اگر اس ہوٹل میں اویلیبلٹی ہوگی تو پھر میں آپ کو جو ہے نا اس کا رینٹ بتاؤں گا۔ ابھی دسمبر میں صورتحال ایسی ہے کہ میں آپ کو کوئی بھی فکس پرائز نہیں بتا سکتا۔ اگر کوئی بھی ہوٹل آپ کو دسمبر میں ملے گا تو وہ 500 ریال سے نیچے نہیں ملے گا۔ پہلی بات تو اویلیبلٹی کا بہت ایشو ہے، اگر ملے گا بھی تو 500 ریال سے نیچے نہیں ملے گا، اس سے اوپر ملے گا۔ اور ہر ہوٹل کی ڈیفرنٹ پرائز ہے، 1 سٹار، 2 سٹار، 3 سٹار، 4 سٹار اور 5 سٹار ہوٹلوں کے ڈیفرنٹ پرائز ہیں۔ اویلیبلٹی پہ ڈپینڈ کرتا ہے، تو آپ کو جب بھی کوئی ہوٹل چاہیے ہوگا تو آپ نے مجھے ہوٹل کا نام سینڈ کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے مجھے بتانا ہے کہ چیک ان ڈیٹ یہ ہے، چیک آؤٹ ڈیٹ یہ ہے، کتنے بیڈ والا روم چاہیے آپ کو، مکمل آپ نے مجھے ڈیٹیل جو ہے نا وہ سینڈ کرنی ہے۔
اس کے بعد ہی میں آپ کو بتا سکوں گا کہ اس ہوٹل میں اویلیبلٹی ہے اور اس کی کیا پرائس ہے، لیکن آپ کو یہ ہے کہ ایڈوانس بکنگ کروانی پڑے گی، ایمرجنسی میں روم نہیں ملتے۔ جی تو دوستو اسی کے ساتھ ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، ایک نئے ولاگ میں۔ اگر آپ نے ایڈوانس بکنگ کروانی ہو تو ڈسکرپشن میں نمبر ایڈ ہے، آپ اس نمبر پہ میسج کریں، آپ کی بکنگ ہو جائے گی۔